अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस वीडियो में खुश आमदीद। तो मैं उम्मीद करूंगा तमाम दोस्त खैर आफियत होंगे। तो आज का जो हमारा पहले एक वीडियो बनाई है C++ की इंट्रोडक्शन के हवाले से है, तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें नज़र आ रही हैं, ठीक है। हम यहाँ पे हमारे पास एडिटर भी हैं, हम इसको यहाँ पे एडिट भी करेंगे, ठीक है। और इसको मैं रन करके भी दिखाऊँगा, ठीक है, ताकि हमें C++ समझने में आसानी हो। सबसे पहले चीज़, जब आप C++ पढ़ेंगे तो सबसे पहले चीज़ हमारे पास आते हैं आउटपुट, ठीक है। हमने इंट्रोडक्शन पे बात की, कंपाइलर पे बात की है, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा पहले वीडियो का, अगर आपने नहीं देखी। तो अब ये जो है ना हमारा दूसरा लेक्चर है, ठीक है, C++। तो हमने आउटपुट कैसे लेते हैं C++ का, आपने इसको समझना है, ठीक है। सी आउट का हम इस्तेमाल करते हैं कोई भी C++ के अंदर प्रिंट टेक्स्ट, यानी टेक्स्ट को अगर प्रिंट करना है तो इसके लिए हम कौन सा इस्तेमाल करते हैं, द सी आउट ऑब्जेक्ट यूज़ करते हैं, ठीक है। और इसके साथ ये ऑपरेटर हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे मैंने पहले कहा था, ये वाला लफ्ज़ जो है ना यहाँ से लेकर यहाँ तक सब में कॉमन है। आपने इसको याद रख लेना है, रट्टा लगा देना है, क्योंकि ये हमारे पास होती है हेडर फाइल, ठीक है। ये वाला जो हिस्सा होता है ये हमारे पास होती है हेडर फाइल। हेडर फाइल का मतलब क्या है कि जो सी आउट है, इसने प्रिंट के ऊपर हमारे पास एलो वर्ड जो भी इसके अंदर लेटर लिखा होगा वो प्रिंट करेगा। ये कंपाइलर को कैसे पता चला कि सी आउट हमें प्रिंट करके देगा, क्योंकि इसका जो मीनिंग है वो इनके अंदर रखा हुआ है, इनपुट आउटपुट स्ट्रीम, ठीक है। इसके अंदर रखा हुआ है इसका मीनिंग। अगर हम ये नहीं डालेंगे तो कंपाइलर को पता नहीं चलेगा कि सी आउट का काम क्या है, ठीक है। तो अब ये थोड़ा सा मैंने आपको समझाने के लिए कि जो हेडर फाइल होती हैं ये लाइब्रेरी फाइल्स होती हैं, जिसके अंदर हम जो भी चीज़ इस्तेमाल करते हैं तो इसका जो इस्तेमाल होता है इसके अंदर स्टोर किया होता है। मिसाल के तौर पर रिटर्न ज़ीरो, कि जब रन हो जाए दोबारा ज़ीरो से स्टार्ट हो जाए, यानी दोबारा ज़ीरो आ जाए, और दोबारा जब रन करना चाहे दोबारा ये प्रिंट आ जाए, ठीक है। तो इसका मतलब इसको कैसे पता चलेगा कि ज़ीरो का मतलब क्या है, तो क्योंकि इसके अंदर इसका मीनिंग स्टोर किया हुआ है, ठीक है दोस्तों। अब ये है, ठीक है, हम क्या इस्तेमाल करते हैं, सी आउट, ठीक है। अब मैं ये लफ्ज़ मेरे पास है और मैं कंपाइलर में जाऊंगा। अब कंपाइलर में ये देखो ये तो आ रहा है, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट हुआ है सी आउट। ये जो डबल कोटेशन डालना है, अगर ये नहीं डालेंगे तो आपके पास इसकी प्रिंट नहीं होगा, ये आपने याद रखना है, ठीक है। इसका मतलब क्या है मैं आपको आगे बताऊंगा। जब ये डबल कोटेशन यहाँ पे हम लिखेंगे तो जो लफ्ज़ हैं वो हुबहू यहाँ प्रिंट हो जाएगा। अगर हम ये नहीं डालेंगे तो इसके अंदर जो वैल्यू स्टोर होगी वो प्रिंट हो जाएगी। अगर आपने जो लफ्ज़ लिखे उसको प्रिंट करना है तो डबल डालना है, क्योंकि जब हम इंशाल्लाह आगे जाएंगे आपको समझ में आ जाएगा। और उसको जब हम रन करेंगे हमारे पास ये ऑप्शन है रन करने का, ठीक है। तो हमने इसको कंपाइलर इज़ सोर्स फाइल इज़ नॉट कंपाइलर, ठीक है। तो हम इसको यहाँ से रन कर देते हैं और ये हमारे पास, ये देखो हमारे पास, थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर दो और यहाँ से आप कंट्रोल प्लस, अच्छा यहाँ पे आप देख सकते हैं एलो वर्ड प्रिंट हो चुका है। देखो ना यहाँ थोड़ा सा छोटा नज़र आ रहा है। तो ये अब कैसे बड़ा होता है इसका मुझे खुद भी मेथड नहीं पता, लेकिन यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमारे पास एलो वर्ड प्रिंट हुआ है। तो प्रिंट करने के लिए क्या हम इस्तेमाल करते हैं, सी आउट, और ये ऑपरेटर इस्तेमाल करते हैं। डबल कोटेशन डालते हैं जिस लफ्ज़ को प्रिंट करना है और सेमीकोलन डालना है, ठीक है। ये हो गया कोई भी लफ्ज़ C++ में प्रिंट करने का मेथड, यहाँ से स्टार्ट होता है। ये सी आउट हो गया, ठीक है। और इसमें ये ऑपरेटर डालना भी ज़रूरी है और ये डबल कॉमा भी डालना है। जब आपने प्रिंट करना है हुबहू एलो वर्ड को प्रिंट करना है तो डबल डालना है और आखिर में कॉमा। तो ये हो गया हमारे पास C+ के हवाले से प्रिंट करने का। ये मैं आपको बिल्कुल बिगिनर के तौर पर समझा रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, यहाँ यू कैन ऐड अ मैनी काउंट, ठीक है। अगर आप बहुत सारे एक साथ प्रिंट करना चाहते हैं फिर क्या करेंगे, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ से ये वाला आया हुआ है, ठीक है। यहाँ से तो आपको पता है सब में कॉमन है, ठीक है। हमने सी आउट किया, एलो वर्ड को प्रिंट किया, फिर सी आउट किया, आई एम लर्निंग C++ को भी हमने प्रिंट कर दिया। देखो ना ये दोनों सेम है। अब हम इसको रन करते हैं। आपको जब मैं रन करूँगा आपको इसकी समझ में आएगी। मैंने कॉपी किया, ठीक है, और इसको मैं यहाँ से कॉपी करके ना यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ से मैं रन कर दूँगा इसको। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास, सॉरी मैं दोबारा इसको कंपाइल करता हूँ। अच्छा, यहाँ पे हमें कंपाइल भी करना है रन भी करना है। मैं यहाँ कंपाइल और रन करूँगा तो ये हमारे पास रन हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकता हूँ कि एलो वर्ड भी आ गया। थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ। यहाँ से हमारे पास एलो वर्ड और आई एम लर्निंग एक ही लाइन में आ गया, ठीक है। तो ये दोनों हमारे पास प्रिंट हो गए। तो ये समझना है कि जब हमने नेक्स्ट लाइन में लिखा, इसका मतलब ये नहीं है कि नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा, ये एक ही लाइन में आएंगे। और ये नेक्स्ट लाइन में हम किस तरह लाएंगे ये भी आपको मैं समझा देता हूँ, ठीक है। ये हमारे पास हो गया सी आउट के फंक्शन के सी आउट हम किस तरह लेते हैं। अब हम बात करते हैं न्यू लाइन। C++ में अगर हमने किसी लेटर को, देखो ना यहाँ पे हमने इसको रन किया
और जब ने रन किया तो इसका हमें न्यू लाइन में नहीं आया। ठीक है, अब हमने इसको न्यू लाइन में लाना है। न्यू लाइन में किस तरह लाएंगे, तो इसके लिए हम ये इस्तेमाल करते हैं, यूज़ दिस कैरेक्टर। ठीक है, स्टेरिक एन इस्तेमाल करते हैं। और ये किस तरह इस्तेमाल करते हैं, अब यहाँ पे समझना है। यहाँ से तो आपको फिर पता है सब कॉमन है, एड फाइल है। हमने यहाँ से, सॉरी मैं थोड़ा बहुत ज़्यादा नीचे आ गया, और नीचे, हाँ ठीक है, सी आउट एलो वर्ड प्रिंट हो गया। डबल कोटेशन के अंदर ही हमने ये देखो, ये वाला, ये न्यू लाइन के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। टू इंसर्ट न्यू लाइन यू कैन यूज़ दिस कैरेक्टर। ठीक है, हमने इसको इस डबल कोटेशन के अंदर लिखना है, स्टेरिक एन को। ठीक है, तो यहाँ में हमारे पास प्रोग्रामिंग पहले से है, हम तो यहाँ पे हम डालेंगे, और यहाँ पे हम क्या डालेंगे, सॉरी, स्टेरिक एन। और जब यहाँ से हम इसको कंपाइल और रन करेंगे तो आपके पास आउटपुट आ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास एलो वर्ड न्यू लाइन में हमारे पास C++ आया, पहले नहीं आ रहा था, अब आ रहा है। ठीक है, और अच्छा ये तो हमारे पास हो गया न्यू लाइन। अच्छा, अगर लिखें कि टू कैरेक्टर एन, अगर ये 2 दफ़ा हम इस्तेमाल कर लेंगे, फॉर इच एवरी विल क्रिएट अ ब्लैंक लाइन, अगर हम 2 दफ़ा इस्तेमाल कर लेंगे तो हमारे पास दरमियान में एक ब्लैक लाइन आ जाएगी। तो ये जब आपने क्या करना है, अगर आपने इसके दरमियान ब्लैंक लाइन क्रिएट करना है तो वो हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं, उसके लिए हमें यहाँ पे ये एक लिखा हुआ है, हमें एक और डालना पड़ेगा। ठीक है, और उसको हम रन करेंगे। जैसे ही हम रन करेंगे तो हमारे पास क्या आउटपुट है, क्यों देखो हमारे पास ब्लैक लाइन क्रिएट हो गया है। ठीक है, देखो ना, ब्लैक लाइन हमारे पास, एक लाइन जितना हम एन डालते जाएंगे हमारे पास ये नीचे जाता जाएगा। ठीक है, तो यहाँ तक उम्मीद करूँगा आपको समझ में आया होगा। ठीक है, ये एन का कैरेक्टर हम कब इस्तेमाल करते हैं। अब हम नीचे आते हैं, अनदर वे भी है इंसर्ट न्यू लाइन, उसके लिए हम एंड लाइन का इस्तेमाल करते हैं। वो इस तरह इस्तेमाल करते हैं, ये देखो। ठीक है, इसके लिए मैं आपको यहाँ पे कंपाइलर में जाऊँगा, तो हम यहाँ से बाहर आएंगे, देखो ना, इसके डबल कोटेशन से बाहर आना है, और इसके लिए आपको ये डबल डालने पड़ेंगे और एंड लाइन लिखना पड़ेगा, एंड एल लिखना पड़ेगा, बस। ठीक है, ये डबल कोटेशन ये वाले, ठीक है, ये जो इसका ऑपरेटर है, ये 2 ऑपरेटर का इस्तेमाल करेंगे, और उसके बाद एंड लाइन लिखेंगे, END एंड, एल मतलब है लाइन, और यहाँ से हम इसको कंपाइल और रन करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे लिखा हुआ है ID रिटर्न वन एग्जिस्ट स्टेटस, कोई एरर आया है, तो हम देखते हैं एरर हमने किस वजह से आया हुआ है। अच्छा ठीक है, ठीक है, हम यहाँ से इसको कॉपी कर देते हैं। ठीक है, और Ctrl+C कर लेते हैं। कभी काफ़ी बार हमारे पास एरर भी आ जाता है, वो डबल कोटेशन इसको कहते हैं सिंटैक्स एरर। ठीक है, अब ये देखो, अब ये रन होगा। ठीक है, देखो ना, हमने एंड लाइन, क्योंकि हमने यहाँ स्पेस नहीं दिया था, साथ लिखा था, हम यहाँ रन करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमारे पास लाइन ब्रेक हो गई। देखो ना, ये नेक्स्ट लाइन में आ गया। ठीक है, अब थोड़ा सा छोटा है, ये बड़ा पता नहीं किस तरह होगा, मुझे समझ भी नहीं आ रहा। तो देखो ना, I am, ठीक है, और इसको हम जूम करने की कोशिश करते हैं कि अगर बड़ा हो गया, मैं आपको समझाने के लिए, ये नहीं हो रहा है। ठीक है, तो अब हमने एंड लाइन के ऊपर बात की कि हमने न्यू लाइन किस तरह लाना है। ठीक है, हमने सी आउट के बारे में बात कर ली। ठीक है, और अब हम नीचे जाते हैं, सिंगल लाइन कमेंट हम किस तरह कर सकते हैं। तो कमेंट के लिए मैं यहाँ पे आपको लेके जाता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे हम जाते हैं कमेंट के ऊपर, W3 स्कूल में तक यहाँ पे आपको मैं समझा सकूँ। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप देख सकें कि कमेंट कैन बी यूज टू एक्सप्लेन C++ कोड, ये हम C++ कोड को एक्सप्लेन करने के लिए इस्तेमाल करते हैं ताकि इसको हम आसानी से रीडेबल कर सकें। और इसको यूज़ करते हैं प्रिवेंट करते हैं एग्जीक्यूशन, कि ये जो हम जो कमेंट लिखते हैं वो कभी एग्जीक्यूट नहीं होते हैं। ठीक है, तो ये अब यहाँ पे देख सकते हैं कि सिंगल लाइन के साथ हम ये लिखते हैं। ठीक है, और कैसे सिंगल लाइन के साथ ये लिखते हैं, अब यहाँ पे आपको मैं बता सकता हूँ। ये देखो ना, सिंगल लाइन, दिस इज़ अ कमेंट, सिंगल लाइन है। ठीक है, और अगर हम डबल लाइन डालेंगे, जैसे ये देखो ना, यहाँ नीचे आएंगे मल्टीपल लाइन के लिए, तो ये हो गया हमारे पास सिंगल लाइन के लिए हम ये डालते हैं। और जब हम डबल लाइन लिखेंगे उसके लिए हमारे पास ये स्टेरिक है, स्टार्ट यहाँ से करेंगे, क्लोज ये करेंगे, पहले स्टेरिक फिर स्टार फिर स्टार फिर स्टेरिक। ठीक है, मल्टीपल लाइंस के लिए अगर हमें एक से ज़्यादा लाइन लिखना हो तो हमें ये सिंबल डालने पड़ेंगे, या हम ये वाला इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों ठीक ही है। ठीक है, तो क्या करेगा, टेक्स्ट बिटवीन, इसके दरमियान जो भी टेक्स्ट होगा विल बी इग्नोर बाय कंपाइलर उसको इग्नोर कर देगा, उसको नहीं रीड करेगा। तो ये यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, ये देखो ना, एक लाइन था हमने,
अगर ये एक लाइन होता तो हम डबल स्टैक इस्तेमाल करते, लेकिन हमारे पास मल्टीपल लाइन है तो हमारे पास ये सिंबल इस्तेमाल करेंगे। इसको कंपाइलर रन नहीं करेगा, ठीक है, कंपाइलर इसको रन करेगा। ये सिर्फ समझाने के लिए, अगर आप प्रोग्रामिंग करते हैं, कोई ऐसी लफ्ज़, ऐसा स्टेटमेंट या स्टेटमेंट्स या ऐसा कमेंट आपने इस्तेमाल किए तो उनको बताने के लिए कि ये क्यों मैंने इस्तेमाल किए, तो हम ये लिखते हैं। ये एक्सिक्यूट नहीं होते दूसरे प्रोग्रामर को, जो प्रोग्राम को अगर आपने आगे सेल करना है, किसी को देना है, तो उसको अंडरस्टैंड करने के लिए, ताकि उसको इसकी समझ में आए कि हमने यहाँ क्या काम किए हैं। ठीक है दोस्तों। अच्छा, अब हम आते हैं वेरिएबल के ऊपर, क्योंकि हमारी वीडियो में कोशिश करता हूँ कि मैं जल्दी जल्दी इसको क्लियर करूँ। ठीक है, अब हम आते हैं वेरिएबल। C++ में वेरिएबल किस तरह होते हैं। ठीक है, वेरिएबल की बात करते हैं। वेरिएबल किसके लिए इस्तेमाल करते हैं? वेरिएबल आर कंटेनर फॉर स्टोरिंग डेटा वैल्यू। वेरिएबल एक कंटेनर होता है जिसके अंदर हम वैल्यू को स्टोर करते हैं। हम वैल्यू को किस तरह स्टोर करते हैं, आपके जहन में एक सवाल होगा। तो इससे पहले हम वैल्यू को स्टोर करने से पहले हम इसकी मुख्तलिफ डिफरेंट टाइप को पढ़ लेते हैं। ठीक है, C++ देर आर डिफरेंट टाइप ऑफ वेरिएबल। ठीक है, जिसके हम मुख्तलिफ किस्म के हमारे पास वेरिएबल आ जाएंगे। पहले आते हैं इंट। ये इसको हम बोलते हैं इंटीजर। इसमें हम स्टोर करते हैं इंटीजर वैल्यू, होल नंबर। ठीक है, विदाउट डेसिमल। ठीक है, इसमें पॉइंट वाली वैल्यू नहीं स्टोर कर सकते इंट के अंदर, जिसमें 1 to 3 या -1 to 3 हो सकते हैं। 1 2 3 4 1 से लेकर 9 तक कोई भी वैल्यू हम ऐड स्टोर कर सकते हैं। 81 41 जो भी इंटीजर वैल्यू होगा वो यहाँ पे स्टोर होगा। अच्छा, आपने काफ़ी बार देखा होगा डबल। ठीक है, काफ़ी लोगों को डबल का थोड़ा सा कन्फ्यूज़न होता है। ये जो डबल क्यों इस्तेमाल करते हैं, डबल हम इस्तेमाल करते हैं इंटीजर के लिए, लेकिन फ्लोटिंग पॉइंट हो। ठीक है, जिसके अंदर पॉइंट की वैल्यू 19.99 19.9 नेगेटिव में हो या पॉजिटिव में हो, फ्लोट वाली वैल्यू जिसके अंदर पॉइंट आता हो और वो इंटीजर हो, वो हम डबल में इस्तेमाल करते हैं। CHR जिसका मतलब है करैक्टर, इसमें हम स्टोर करते हैं करैक्टर, सिंगल करैक्टर, सच A या B। ठीक है, स्मॉल a हो सकता है या स्मॉल b या स्मॉल करैक्टर। ठीक है, ये वैल्यू हम स्टोर करते हैं इसके अंदर सिंगल कोटेशन के अंदर। ठीक है, ये याद रखना। इसके अंदर जब हम वैल्यू स्टोर करेंगे, हम सिर्फ सिंबल 1 2 3 लिख सकते हैं। जब हम करैक्टर डालेंगे, हमें इस तरह कोटेशन ऊपर डालने पड़ेंगे। देखो ना, यहाँ पे ऊपर टॉप को, यहाँ पे भी आपको टॉप पे नज़र आ रहे हैं। ये देखो ना, टॉप पे जो हमने कोटेशन डाले हुए, ये डालने पड़ेंगे हमें करैक्टर के अंदर। और जो स्ट्रिंग होगी, ठीक है, और ये भी आपको बताऊँ कि अगर सिंगल करैक्टर लिखेंगे तो हमें सिर्फ सिंगल कोटेशन डालनी पड़ेगी। अगर स्ट्रिंग लिखेंगे, स्टोर टेक्स्ट, अगर टेक्स्ट स्टोर करना है तो हमें ऐसे एलो वर्ड हो गया, IM शाहिद खान, माई क्यों चैनल नेम, अपना खान क्रिएटिविटी, ऐसा कुछ भी लिखना चाहेंगे तो उसके लिए हमें डबल कोटेशन डालना पड़ेगा। ये भी याद अपने जहन में याद रखो कि सिंगल के लिए सिंगल कोटेशन, सिंगल करैक्टर हो, और अगर स्ट्रिंग लिखना हो तो हमें पावर में डबल कोटेशन डालनी पड़ेगी। ठीक है, और बोलन जो फंक्शन होती है बोल, ठीक है, हम ये स्टोर करते हैं टू स्टेटमेंट के लिए, ट्रू या फास्ट। ये आपको थोड़ी समझ नहीं आएगी, जब हम आगे जाएंगे इंशाल्लाह आपको इसकी भी समझ में आ जाएगी। ठीक है, अब तो हमने टाइप पढ़ ली। अब बात करते हैं कि हमारे पास डिक्लेरेशन या क्रिएटिंग वेरिएबल, जिसको हमें क्रिएट करना है या उसको हम वो करते हैं, क्या नाम है, या डिक्लेयर करते हैं, हम कैसे करते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, तो हम नीचे आते हैं। अच्छा, यह है हमारे पास है प्रोग्राम जिसमें हमने एक वेरिएबल को किया है। अब ये वाला पॉइंट फिर सेम है, आपको मैंने पहले भी समझाया एडा फाइल में, तो दोबारा समझाने की ज़रूरत नहीं है। ये एडा फाइल होगी, दूसरा भी एडा फाइल हो गया। ये इंट मैन है जिसको हम फंक्शन बोलते हैं, जिसके बाद कंपाइलर को पता चलता है कि इसके बाद जो भी स्टेटमेंट आएगा वो इसको मैंने रन करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला लफ्ज़, इसको मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर लूँ ताकि आपको समझ में आए, और मैं इसको यहाँ से रेड कर लेता हूँ। ठीक है, ये इंट है, इसको हमने नाम दिया है माई नेम। आप कोई भी नाम दे सकते हैं, कोई भी नाम दे सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। ठीक है, मैंने इंट है माई नेम, और इसको मैंने कौन सी वैल्यू दी है, 15। अच्छा, ये जो इक्वल है, ये इक्वल का असाइन नहीं, इसको बोलते हैं असाइन। ये देखो ना, यहाँ लिखा हुआ है असाइन इट वैल्यू, असाइन ऑपरेटर है। मतलब ये है कि 15 की जो वैल्यू है वो स्टोर हुई है माई नेम के अंदर। राइट साइड की वैल्यू हमेशा स्टोर होती है लेफ़्ट साइड में। कंपाइलर को पता चल गया कि ये कौन सा इंटीजर है, हमने इंटीजर लिखा हुआ है, इसमें कौन सा स्टोर किया है, 5। अब आए सी आउट माई नेम, देखो ना यहाँ पे डबल कोटेशन नहीं डाला था हमने ऊपर, थोड़ा सा मैं आपको यहाँ ले जाऊँ। एलो वर्ड को प्रिंट करने के लिए मैं डबल कोटेशन डाला था। ये इसका मतलब ये है कि इस डबल कोटेशन में जो भी वैल्यू है उसको प्रिंट कर दो। और सिंगल कोटेशन का क्या मतलब है, ठीक है, सिंगल कोटेशन का मतलब इसमें देखो ना कोई कोटेशन हमने नहीं डाला हुआ। ठीक है, इसका मतलब यह है कि इसके अंदर स्टोर वैल्यू को प्रिंट करना है। ठीक है, अगर आपने इसके अंदर स्टोर वैल्यू को प्रिंट करना है, कुछ भी नहीं लिखना। इसको हम यहाँ से कॉपी करते हैं और इसको हम रन करते हैं। ठीक है, मैं आपको समझाने के लिए, ताकि आपको समझाने में और भी आसानी हो। ठीक है, हम इसको रन करेंगे। ठीक है,
اور اس کو میں یہاں کمپائلر اور رن ساتھ کر لوں گا۔ اچھا یہاں پہ دیکھو ہمارے پاس ایرر آ گیا، ٹھیک ہے، آپ نے سمجھنا ہے، دیکھو نا ID return 1 exist status، ٹھیک ہے، یعنی فائنل لنک فیل پرمیشن ڈینائڈ۔ تو ہم نے واپس جانا ہے، یہاں سے ہم نے اس کو کاپی کیا تھا، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ ہم نے مسٹیک کر دی، اور یہ مسٹیک کیا کی ہے وہ ہم نے یہاں پہ بھی چیک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ دیکھو ہم نے انٹ مائی این، اچھا انٹ میں دیکھو یہاں پہ ہم نے لکھ دیا نیم، اس کے اندر فائل C8 مائی، اچھا ٹھیک ہے، اب یہاں پہ ہم اس کو رن کریں گے، دیکھو یہ دیکھو ہمارے پاس 15 آ گیا، ٹھیک ہے۔ کیا ہوا، 15 کی ویلیو اسٹور کی نم کے اندر، یہ انٹیجر ہے، اور نم کو ہم نے پرنٹ کیا۔ اگر میں یہاں پہ دیکھو نا، میں آپ کو ایک چیز سمجھانے والا تھا، میں اگر یہاں پہ ڈبل کوٹیشن ڈال دوں، یہاں پہ بھی ڈال دی، یہاں پہ ڈال دی، یہاں پہ ڈال دی، اس کو میں ختم کر لیتا ہوں، اور یہاں سے بھی میں، اب کیا پرنٹ ہوگا، اور میں اس کو یہاں پہ Ctrl+S کر دیتا ہوں، یہاں رن کمپائل کروں گا تو میرے پاس صرف مائی نیم نم آئے گا، یہ دیکھو مائی نم، ٹھیک ہے، تھوڑا بڑا کر دیتا ہوں، مائی نم، کیونکہ چھوٹا نظر آ رہا ہے۔ تو ڈبل کوٹیشن کا مطلب ہے کہ جو ویلیو ہے اس کو ہبو پرنٹ کرنا، اور ڈبل کوٹیشن ختم کر دیں گے تو اس کا مطلب ہے اس کے اندر اسٹور ویلیو کو پرنٹ کر دینا۔ 15 اسٹور ہوئے نم، اس میں ہم کچھ بھی اسٹور کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور میں یہاں پہ اس کا نام جو ہے نا 20 کر سکتا ہوں، اور میں یہاں پہ مائی نم کی جگہ صرف نم کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے، اور میں یہاں پہ بھی نم کر دوں گا تاکہ اس کو ہم نے 20 کی ویلیو نم میں اسٹور ہوئی، اور نم کو ہم نے پرنٹ کر دیا، اور نم کے اندر پرنٹ کرنے کا مطلب کیا ہے کہ اس کے اندر اسٹور ویلیو کو پرنٹ کرنا، ٹھیک ہے۔ پریکٹس کریں گے انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آئے گی، میں تھوڑا سا تفصیل سے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، تو میں دوبارہ اس کو رن کر دوں گا، یہ دیکھو 20 آ گیا، ٹھیک ہے۔ اچھا یہاں سے ہم واپس آتے ہیں، اچھا ہم نے ابھی انیشلائز کی بات ہوگی، اب ہم بات کرتے ہیں دوسرا میتھڈ ود اسائننگ دا ویلیو، یہ تو پھر سیم آ گیا، یہاں پہ ہم نے کیا کیا ہوا ہے، اس کو میں کاپی کر کے نا، میں تھوڑا سا یہاں سے آپ کو سمجھانے میں آسانی ہوگی مجھے، ٹھیک ہے، اور میں یہاں سے اس کو کاپی مارتا ہوں، Ctrl+C مارتا ہوں، اور میں div++ میں آتا ہوں، اور یہاں پہ میں اس کو Ctrl+V کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ دیکھنا انٹ مائی نیم، پہلے ہم نے ویریبل کو انیشلائز کیا ہے، کس نام سے، انٹیجر کے نام سے، کس کے اندر صرف انٹیجر کی ویلیو اسٹور ہو سکتی ہے۔ انٹ کا مطلب کیا ہے کہ اس ویریبل کے اندر جو ہم نے ابھی بنایا ہے اس کے اندر صرف انٹیجر ویلیو اسٹور ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ دیکھو لاسٹ میں سیمی کولن ڈالے ہوئے۔ پھر ہم نے کیا کیا ہوا ہے، اس کے اندر مائی نام کے اندر ہم نے انیشلائز کیا ہے 15، یعنی اس میں 15 کی ویلیو اسٹور کی ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے اسائن، ٹھیک ہے، اور جو ایکول ہوتا ہے وہ ڈبل ایکول، اس کو ہم ایکول بولتے ہیں، یہ دیکھو نا یہ ابھی ایکول ہو گیا، ٹھیک ہے، میں تھوڑا سا نزدیک، یہ ایکول ہو گیا ہمارے پاس، ٹھیک ہے، اگر ڈبل ایکول آ جائے تو ایکول ہے، اس کا مطلب ہے اسائن، اور پھر ہم نے اس کی ویلیو کو پرنٹ کیا ہے، ہم یہاں پہ Ctrl+S کریں گے، پھر ہم رن کریں گے تو ہمارے پاس وہی 15 آ گیا جو پہلے تھا، ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اگر آپ اس کو یہاں ختم کرو، اچھا یہاں سے ہم کیا کریں گے، اس کو ختم کریں گے، یہاں سے اس کو کاپی کریں گے، اس کو یہاں پہ ہم پیسٹ کر دیں گے، اور لاسٹ میں جو 2 آ رہے ہیں، اور اس کو ہم سیو کریں گے، ہم یہاں پہ رن اور کمپائل کر لیں گے، تو یہاں پہ اچھا یہاں پہ ہم نے اس کو ختم نہیں کیا تھا، یہاں سے اس کو بھی ختم کر لیں گے۔ اب دیکھو وہی طریقہ ہوا ہے، یہ وہی 1 لائن میں ہوا، انیشلائز کیا، ویلیو اس کو دی، پھر 15 اسٹور کر دیا، آپ رن کرو تب بھی آپ کے پاس یہی آنسر آئے گا، دیکھو 15، ٹھیک ہے، اور اس کو اگر آپ اس طرح بھی لکھنا چاہو تو آپ لکھ سکتے ہو، اور یہاں پہ میں اس کو پیسٹ کر دوں گا، یہاں سے میں ختم کر دوں، پھر بھی سیم ہی ہے، کوئی فرق نہیں آیا، ٹھیک ہے دوستو۔ تو یہ بھی طریقہ ہے کہ پہلے انیشلائز کیا، پھر ہم نے اس کے اندر ویلیو اسٹور کی، اور ہم نے اس کو پھر پرنٹ کر دیا، ٹھیک ہے دوستو، یہ سمجھانے کے لیے میں امید کر رہا ہوں کہ آپ کو کچھ نہ کچھ ضرور سمجھ میں آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اچھا نوٹ وی اسائن نیو ویلیو ایگزسٹنگ، اگر ہم ایگزسٹنگ ویلیو کو دوبارہ ویلیو اسائن کر لیں گے تو ویلیو چینج ہو جائے گی۔ اب یہ دیکھو اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں، یہ بڑی سمجھنے والی چیزیں ہیں، آپ نے وہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے، آپ کو یہ چیز کی سمجھ میں آ گیا، آپ کو باقی ساری سمجھ میں آئے گی، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھو نا، ہم نے ایک انٹیجر دیا، اس کو کیا نام ہم نے ڈکلیئر کیا، مائی نیم کے ذریعے، اس کو کون سی ویلیو اسٹور کی ہے، 15، ٹھیک ہے۔
اب دوبارہ ہم نے وہی 10 ویلیو مائی نم میں اسٹور کی ہے. ایک دفعہ جو ویلیو اسٹور ہو جائے دوبارہ نہیں اسٹور کر سکتے. اب پہلے کیا ویلیو تھی 15، جب دوبارہ ہم نے 10 دے دی تو جو 15 کی ویلیو ختم ہو کے صرف 10 بھی اس کے اندر آ گیا. ٹھیک ہے، تو ہم پرنٹ کریں گے تو ہمارے پاس آؤٹ پٹ 10 آئے گا. تو یہ دیکھو ہمارے پاس 10 آ گیا. ٹھیک ہے، آؤٹ پٹ ہمارے پاس 10 آ گیا. دیکھو یہاں پہ 10 آ رہے ہیں. وہ کیوں آ رہا ہے؟ پہلے 15 آیا، پھر تو ہم نے دوبارہ ویلیو دی، جو پرانی ویلیو ہے وہ ختم ہو جائے گی. وہ نئی ویلیو جو ہم دوبارہ اسائن کریں گے وہ آ جائے گی. تو یہ بھی آپ نے ذہن میں رکھ دینا ہے کہ جب دوبارہ ویلیو دیں گے تو جو پچھلی والی ویلیو ہوگی وہ ختم ہو جائے گی، نئی ویلیو آ جائے گی. C++ ڈکلیئر ملٹیپل ویریبل. ٹھیک ہے، تو اس کو بھی ہم یہاں سے کاپی کر لیتے ہیں. میں یہاں پہ لے آتا ہوں اور یہاں پہ ڈیو میں یہاں پہ میں اس کو پرنٹ کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو. اب یہ والی چیز تو سب میں کامن آ گئی. ہم نے ایک انٹ لیا x، اس کے اندر 5 اسٹور کیا، پھر y لیا 6. اچھا یہ دیکھو نا، انٹ لیا XYZ ملٹیپل. یہ دیکھو C++ ڈکلیئر ملٹیپل ویریبل. تو ہم نے اس کو کیسے کیا ہوا ہے کہ ہم نے انٹ لیا، انٹیجر ڈکلیئر کیا x، کس کے اندر انٹیجر ویلیو ہوگی، پھر کالم بٹ وہ آئے گا، پھر y، پھر 6، پھر z. یہ سارے انٹیجر آ گئے. 1 لائن میں ہم نے کیا. ٹھیک ہے، اگر آپ اس کو الگ دیکھو نا، پھر سی آؤٹ کیا x + y z، تو یہ تینوں جمع ہو کے ہمارے پاس اس کا آؤٹ پٹ آئے گا. ہم اس کو رن کر دیتے ہیں تو ہمارے پاس 61 آیا ہوا ہے. 61. ٹھیک ہے، تو ان کو ایڈ کیا ہے، 5 تھے 5 55 اور 61 آ گیا. 5 x کے اندر 5 کی ویلیو ہے، y کے اندر 6 کی ویلیو ہے، z کے اندر 50 کی ویلیو ہے. ان کو ہم نے ایڈ کیا ہوا ہے اور اس کو ہم نے سی آؤٹ کیا ہوا ہے. ایک تو یہ بھی میتھڈ ہے. ایک اور میتھڈ میں آپ کو بتاتا ہوں یہی سے. ٹھیک ہے، آپ نے یہاں سے کیا کرنا ہے، اس کو یہاں سے کاپی کر دینا ہے اور اپنے نیچے انٹر کر دینا ہے. ٹھیک ہے، یہاں سے اپنے زی آ گیا، سوری میں اس کو یہاں پہ زی کر دیتا ہوں، اور یہاں سے ہم اس کو Ctrl+C کریں گے تو ہم یہاں سے اس کو نیچے لے آئیں گے. اس کو بھی یہاں سے نیچے لے آئیں گے. یہاں پہ ہم سیمی یہ ڈال دیں گے، یہاں پہ بھی ہم یہ ڈال دیں گے، یہاں پہ بھی ہم یہ ڈال دیں گے. ٹھیک ہے، اب یہ آ گیا. اب یہ انٹیجر تو ایکس ہے لیکن وائی زیڈ کا کمپائلر کو نہیں پتہ کہ یہ کیا ہے. انٹیجر ہے کریکٹر، تو ہمیں اس کے اندر اسٹارٹ میں انٹ لکھنا پڑے گا. یہاں پہ بھی ہمیں انٹ لکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے، اور ابھی ہم اس کو لیں گے تب بھی ہمارے پاس آؤٹ پٹ وہی آئے گا جو پہلے آئے تھے. 61 ہمارے پاس آؤٹ پٹ آ گیا. اس کے ساتھ سی آؤٹ لیا، یہ بھی ہم الگ الگ کر سکتے ہیں، یعنی سی آؤٹ XYZ، اور اس کو ویلیو کو ہم دوبارہ سی آؤٹ کر سکتے ہیں اور اس کو جمع کر کے نیکسٹ ویلیو کو بھی دے سکتے ہیں. میں آپ کو ابھی سمجھا دیتا ہوں. ٹھیک ہے، آگے C++ آئیڈینٹیفائر کیا ہوتا ہے؟ آل ویلیو ویریبل مچ بی آئیڈینٹیفائی ود اے یونیک نیم. کہ ویریبل کے اندر جو بھی ویلیو ہم اسٹور کرتے ہیں اس کو ہم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں ود یونیک نیم. ٹھیک ہے، اب آپ نے سمجھنا ہے. اب نیچے آنا ہے، انٹ لیا ہے ہم نے، اس کو میں کاپی کر کے آپ کو یہاں سے کمپائلر کے اندر سمجھا تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے. اور اس کو ہم کاپی کریں گے، یہاں سے ہم اس کو پیسٹ کر دیں گے. ٹھیک ہے دوستوں، اب یہ دیکھو یہ ہمارے پاس ایک کمنٹ یہ رن نہیں ہوگا. انٹ لیا ہے منٹ پر آور، 60 ہم نے اسٹور کر دیا منٹ پر آور کے اندر ایک ویریبل کے اندر. یہ پھر کمنٹ ہمارے پاس آ گیا یہ سب سمجھانے کے لیے. اوکے بٹ سو ایزی یو انڈرسٹینڈ وٹ مائی ایم ایکچوئل. پھر ہم نے انٹ لیا ایم، اس کے اندر اسٹور کیا ایم. ہم دونوں کا آؤٹ پٹ لیں گے تو ہمارے پاس آؤٹ پٹ کیا آئے گا 60 اور 60. یہ دیکھو ڈبل آ گیا. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آئیڈینٹیفائر کا مطلب یہی ہے کہ اس کے اندر جو بھی یہ ویلیو لگے ہر ایک اپنا ایک یونیک ویلیو رکھتا ہے. یہ الگ چیز ہے اور یہ الگ. ہم منٹ پر آور کے ذریعے بھی منٹ کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں اور ایم کے ذریعے منٹ پر آور دیکھو نا ایم بھی لیا ہے اور یہاں پہ ہم نے نیکسٹ لائن دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ لائن. ٹھیک ہے، اور نیکسٹ لائن کیونکہ ڈبل کوٹیشن میں دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے اس طرح بھی یہ دیکھو نا، اس طرح یہ ہمارے پاس نیکسٹ لائن ہو گیا. آپ سوال کریں گے کہ پچھلے میں تو اور طرح تھا، کیونکہ وہاں پہ ہم نے یہاں پہ ڈبل کوٹیشن ڈالے تھے، کیونکہ وہ جو کمنٹ تھا اس کو ہم نے ہبو پرنٹ کرنا تھا تو اس کو اس کے اندر لکھ دیا تھا ڈبل کوٹیشن میں. تو یہاں ڈبل کوٹیشن ہے نہیں تو ہم نے اس کے لیے یہ دوبارہ لکھنا پڑا. ٹھیک ہے، تو یہ پریکٹس کریں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا. تو یہ ہو گیا ہمارے پاس. ٹھیک ہے، یہ دیکھو ہمارے پاس یہ چیزیں رن نہیں ہوئی کیونکہ اس کو کمنٹ بولتے ہیں. سنگل لائن کمنٹ کے لیے ہم یہ استعمال کرتے ہیں. یہ دیکھو نا یہاں پہ ہم نے استعمال بھی کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اگر سنگل لائن کمنٹ ہم نے استعمال کرنا ہے تو آئیڈینٹیفائر کیا ہوتا ہے؟
آئیڈینٹیفائر جو ہے نا یہاں پہ میں نے آپ کو اگزامپل کے طور پر بھی سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ دیز یونیک نیم آر کالڈ آئیڈینٹیفائر، کہ کوئی بھی یونیک نیم کو ہم آئیڈینٹیفائر بولتے ہیں جس کو ہم اس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، کہ آر ویریبل مچ بی آئیڈینٹیفائی ود یونیک نیم، کوئی بھی ویریبل ہوگا اس کو ہم یونیک نیم سے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایکس وائی ہے تو ایج سم ٹوٹل ویلیو سب الگ الگ چیزیں ہیں، ٹھیک ہے، ایج الگ ہے، سم الگ ہے، اس کے اندر جو ویلیو اسٹور کریں گے وہ بھی ڈیفرنٹ ہوگی، اس کو ہم یونیکلی آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کسی بھی پروگرام کے اندر کہ ایج کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ چیزیں بھی ہمارے پاس ہو گیا آئیڈینٹیفائر کیا ہے کہ کسی بھی ویلیو کو یونیکلی آئیڈینٹیفائی کرنے کو ہم آئیڈینٹیفائر کہتے ہیں۔ اب دا جنرل رول آف نیمنگ ویریبل، کہ کوئی بھی ہم جو ویریبل ڈکلیئر کرتے ہیں اس میں رول کیا ہے۔ فرسٹ نیم کین کنٹین لیٹر، کہ وہ لیٹر ہو سکتے ہیں، ڈیجٹ ہو سکتے ہیں، انڈرسکور ہو سکتے ہیں۔ نیم مچ بی بگن ود اے لیٹر یا انڈرسکور بھی آپ کر سکتے ہیں۔ نیم آر کیس سینسٹیو، یہ مائی ویریبل یہ دونوں الگ ہے، یہاں پہ وی بڑا ہے یہاں پہ چھوٹا ہے، اس کے اندر جو ویلیو اسٹور کریں گے وہ اور اس کے اندر جو ویلیو اسٹور کریں گے وہ دونوں ڈیفرنٹ ہے، سیم نہیں ہو سکتی۔ اگر آپ بڑے لیٹر میں لکھو گے تو اس کی الگ ویلیو ہوگی، اگر اسمال میں لکھو گے تو اس کی الگ ویلیو ہوگی، ٹھیک ہے۔ اور نیم کین ناٹ کنٹین وائٹ اسپیس، جو بھی ہم یہاں پہ ویریبل ڈکلیئر کریں گے اس کے درمیان میں کوئی اسپیس نہیں ہوگا، اگر اسپیس دوں گے تو وہ ویریبل ایرر دے گا، اس میں ویلیو اسٹور نہیں ہو سکتی۔ تو آپ نے اس طرح انڈرسکور تو ڈال سکتے ہو لیکن یہاں پہ اس طرح اسپیس نہیں دے سکتے، جیسے میں نے اسپیس دیا، ٹھیک ہے، یہ آپ کا ویریبل میں نہیں دے سکتے، آپ نے یہ بات بھی یاد رکھ دینا ہے۔ آپ انڈرسکور استعمال کر سکتے ہو، لیٹر ڈیجٹ استعمال کر سکتے ہو، لیکن جو کیپیٹل ورڈز اور اسمال لیٹر الگ الگ چیزیں ہیں، دونوں سیم بھی نہیں ہے۔ اور یہاں پہ ایک چیز یاد رکھنا، آپ نے اسپیس نہیں دے سکتے، ٹھیک ہے، اور اسپیس یا اسپیشل کریکٹر آپ استعمال نہیں کر سکتے، جس میں یہ ہو گیا، اس کا بھی آپ جو ہے نا ویریبل نہیں بنا سکتے، یہ ایرر دے گا آپ کو، ٹھیک ہے۔ ریزرو ورک کی لائک سی پلس سیوچ اینٹ کین ناٹ بی یوز ویریبل، آپ اینٹ کریکٹر جو ہم نے اوپر پڑھا تھا، ٹھیک ہے، ان چیزوں کو بھی آپ یہاں سے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ والا چیز ہے اینٹ ڈبل، اس کو بھی آپ ایز اے ویریبل نہیں لے سکتے، ویریبل کی کوئی بھی نام رکھ سکتے ہیں لیکن ان کو استعمال نہیں کر سکتے، کیونکہ کمپائلر میں ہم نے یہاں پہ پروگرامر نے پہلے سے دیا ہوا ہے کہ جہاں بھی انٹ استعمال ہوگا اس کا مطلب ہے انٹیجر، تو اگر ہم دوبارہ انٹ کی جگہ انٹ دیں گے تو کنفیوز ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب کانسٹنٹ کیا مطلب ہوتا ہے، وین ڈو یو نو وٹ وینٹ ادر یو سیلف، کہ کوئی بھی ویلیو جس کی ویلیو چینج نہ ہو، ایگزسٹنگ ویلیو، ٹھیک ہے۔ مطلب کیا ہوا، جیسے ہم نے پچھلے بھی پروگرام بنایا تھا کہ ہم نے ایک پروگرام تھا جگہ نا کانسٹنٹ لکھا آگے اس کے ساتھ، کانسٹنٹ لکھا، اب اس کو میں یہاں سے میں آپ کو کر دیتا ہوں سمجھنے کے لیے، انشاءاللہ آپ کو میں کہوں گا کہ آپ کو کافی چیزیں بالکل بگنر کی طرح سمجھا رہا ہوں۔ اب دیکھو نا کانسٹنٹ لکھا ہے، آگے ہم نے انٹیجر لکھا ہے نم، مائی نم کے اندر 15 اسٹور کیا ہے، پھر مائی نم کے اندر ہم نے 10 اسٹور کیا ہے۔ اب ایک بات یاد رکھنا کہ اس کے اندر جو 15 اسٹور کیے ہیں وہی 15 رہے گی، دوبارہ جو ویلیو دیں گے وہ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ دیکھو آؤٹ پٹ ہمارے پاس یہ والا آ رہا ہے مائی نم کا، اور ہم اس کو دوبارہ رن کرتے ہیں اور ہم دوبارہ رن کرتے ہیں اس کو۔ اچھا مائی نم کا آ رہا ہے کہ آپ کا جو مائی نم ہے اس کو ہم اسپیس تھوڑا اب دیکھتے ہیں کہ کیا آؤٹ پٹ، اچھا یہاں پہ وہ دے رہے ہیں اینڈ آف ان پٹ، تو اس کا میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ ہم نے 15 یہاں پہ اسائن کر دی اور دوبارہ ہم نے 10 اسائن کی۔ پہلے یہ تھا اگر ہم 15 اسائن کی، دوبارہ جب ویلیو اسائن کرتے تھے جو دوبارہ ویلیو ہوتی تھی وہ ویلیو اس کے اندر سٹور ہوتی تھی، جو پچھلی ویلیو ہوتی تھی وہ ختم ہو جاتی تھی۔ لیکن اگر آپ کانسٹنٹ استعمال کریں گے، جو پہلی ویلیو دیں گے وہی اس کے اندر سٹور ہوگی، جو دوسری ویلیو دیں گے وہ پرنٹ نہیں ہوگی۔ اگر ہم اس کو ختم کر لیں Ctrl+C، اوکے یہ دیکھو یہاں سے ایرر آ رہا ہے۔ اچھا یہاں پہ ہم استعمال کریں گے، یہاں پہ ہم اس کو اور یہاں پہ اس کو اور ہم یہاں پہ اس کو رن کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ فی الحال ایرر آ رہا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، سمجھ نہیں آ رہی کہاں پہ آ رہا ہے۔ تو آپ نے یہ بات یاد رکھنا ہے کہ جو پہلی ویلیو دیں گے کانسٹنٹ میں وہی پرنٹ ہوگی، اگر ہم کانسٹنٹ ختم کر دیں گے جو دوبارہ کوئی بھی ویلیو ہم پرنٹ دیں گے اوور رائٹ کریں گے تو وہی ویلیو آئے گی، ٹھیک ہے۔ دیکھو نا دو سیم ویریبل ہے ہمارے پاس، تو پہلے کیا ہوتا تھا 15 یہاں پہ اسٹور ہوئی، دوبارہ 10 دیتے تھے تو 15 اڑ جاتا تھا، 10 اسٹور ہو جاتا تھا۔ اگر ہم کانسٹنٹ استعمال کریں گے، ہم نے 15 دیا ہے، دوبارہ 10 دیں گے تو ویلیو نہیں ہوگی، وہی 15 رہے گا۔ تو یہ چیزیں آج کی ویڈیو میں ہم نے کور کی ہے، میں امید کروں گا کہ آپ کو یہاں پہ کچھ نہ کچھ ضرور سمجھ میں آیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی سوال ہے آپ کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں مجھے اجازت دیجیے، ایٹ دا لاسٹ اللہ حافظ۔